नाज़रीन, इस्लामाबाद पाकिस्तान का दारुल-उलूम, एक ऐसा शहर जिसे हमेशा महफूज समझा गया, जहां बड़े बड़े फैसले हुआ करते, जहां ताकतवर लोग रहते। ये कहानी है नूर मुकद्दम की, एक ऐसी लड़की जो सिर्फ एक नाम नहीं बल्कि एक जिंदगी थी, ख्वाबों का एक जहान। उसकी जिंदगी में एक शख्स आया, ज़ाहिर जाफर, एक अमीर घराने का लड़का, बाहर मुल्क से तालीम याफ्ता, बज़ाहिर महज़्ज़ब, नरम लहजा, अच्छी गुफ्तगू, लेकिन हर खूबसूरत चेहरे के पीछे एक हकीकत छुपी हुई। नूर मुकद्दम इस्लामाबाद के सेक्टर F7 में मौजूद ज़ाहिर जाफर के घर में मौजूद थी। ये एक आम सी मुलाकात भी हो सकती थी, लेकिन ये मुलाकात उसकी जिंदगी की आखिरी मुलाकात साबित। बहस तकरार हुई, तल्ख कलामी हुई और फिर मामला इससे कहीं ज्यादा बढ़ा। नूर ने वहां से निकलने की कोशिश की, उसने दरवाजे की तरफ दौड़ लगाई, वो चीखी, उसने मदद मांगी, लेकिन ये वो लम्हा था जहां अगर दरवाजा खुल जाता तो शायद आज नूर जिंदा। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, क्राइम बीट के साथ मैं हूं वसीम अब्बास। नाज़रीन, इस्लामाबाद पाकिस्तान का दारुल-उलूम, एक ऐसा शहर जिसे हमेशा महफूज समझा गया, जहां बड़े बड़े फैसले हुआ करते, जहां ताकतवर लोग रहते, जहां कानून की अमलदारी की मिसाल दी जाती। लेकिन 20 जुलाई 2021 की एक रात इस शहर के चेहरे से ये नकाब हटा देती। इसके पीछे एक खौफनाक हकीकत छुपी हुई थी। ये कहानी है नूर मुकद्दम की, एक ऐसी लड़की जो सिर्फ एक नाम नहीं बल्कि एक जिंदगी थी, ख्वाबों का एक जहान। नूर मुकद्दम एक तालीम याफ्ता, मुहज़्ज़ब और बावकार घराने से ताल्लुक रखती। उसके वालिद शौकत मुकद्दम पाकिस्तान के एक साबिक सफारतकार रहे, यानी एक खानदान जिसकी बहुत इज्जत थी, तालीम याफ्ता था और एक रोशन मुस्तकबिल की उम्मीद के साथ। नूर भी आम लड़कियों की तरह जिंदगी गुजारा। उसकी भी दोस्तें थी, सहेलियां थी, महफिलें लगा करती थी, उसके कुछ ख्वाब थे, लेकिन हर कहानी की तरह इस कहानी में भी एक ऐसा मोड़ आया जिसने सब कुछ बदल कर। उसकी जिंदगी में एक शख्स आया, ज़ाहिर जाफर, एक अमीर घराने का लड़का, बाहर मुल्क से तालीम याफ्ता, बज़ाहिर महज़्ज़ब, नरम लहजा, अच्छी गुफ्तगू, लेकिन हर खूबसूरत चेहरे के पीछे एक हकीकत छुपी हुई। कभी कभी वो चेहरा बेनकाब होता है तो वो हकीकत सामने आई। नूर और ज़ाहिर के दरमियान ताल्लुक कायम हुआ, बातचीत शुरू हुई और मुलाकातें बढ़ने लगी। वक्त गुजरता गया और ये ताल्लुक मजीद गहरा होता गया, लेकिन कहीं ना कहीं कुछ गलत जरूर था। ये वो चीज थी जिसे शायद नूर ने महसूस किया, लेकिन वो इसे नजरअंदाज करती आ रही। नाज़रीन, 20 जुलाई 2021 की वो रात आती है जब सब कुछ बदल जाता है। नूर मुकद्दम इस्लामाबाद के सेक्टर F7 में मौजूद ज़ाहिर जाफर के घर में मौजूद थी। ये एक आम सी मुलाकात भी हो सकती थी, लेकिन ये मुलाकात उसकी जिंदगी की आखिरी मुलाकात साबित हुई। इब्तिदा में सब कुछ मामूल के मुताबिक, लेकिन जैसे जैसे वक्त गुजरता गया माहौल बदलने लगा। बहस तकरार हुई, तल्ख कलामी हुई और फिर मामला इससे कहीं ज्यादा बढ़ा। नूर ने वहां से निकलने की कोशिश की, उसने दरवाजे की तरफ दौड़ लगाई, वो चीखी, उसने मदद मांगी, लेकिन ये वो लम्हा था जहां अगर दरवाजा खुल जाता तो शायद आज नूर जिंदा होती। लेकिन अफसोस कि दरवाजा बंद था। घर में मौजूद मुलाजमीन सब कुछ देख गए जो नूर को बचा सकते थे, लेकिन वो अपने मालिक के आगे कुछ नहीं कर सके। उन्होंने दरवाजा नहीं खोला, उन्होंने पुलिस को फौरन इत्तला भी नहीं दी। नाज़रीन, ये वो लम्हा था जहां एक जिंदगी खामोशी से खत्म हो रही थी और सब तमाशाई बनकर ये तमाशा देख रहे। ये सिर्फ एक कत्ल नहीं, एक ऐसी सफाकियत थी जिसे सुनकर रूह कांप उठती। ज़ाहिर जाफर ने नूर मुकद्दम को तशद्दुद का निशाना, उसे कैद में रखा और फिर इंतहाई बेदर्दी से उसका कत्ल कर दिया। नाज़रीन, वो शख्स जो मोहब्बत का दावेदार, वही शख्स उस मासूम लड़की का कातिल बना। यहां एक सवाल पैदा हो कि आखिर ऐसा हुआ ही क्यों? क्या सिर्फ ये गुस्सा था या एक ज़हनी कैफियत थी, या फिर एक खतरनाक सोच जो वक्त के साथ साथ बढ़ती चली गई?
جب پولیس موقع پر پہنچی تو منظر ایسا تھا جو کسی بھی انسان کو ہلا کر رکھتا۔ نور مقدم کی لاش گھر کے اندر موجود تھی اور ملزم وہیں پر موجود تھا، اسے موقع سے ہی گرفتار کیا گیا۔ ناظرین، تحقیقات شروع ہوئی اور جیسے جیسے حقائق سامنے آئے پورا ملک سکتے میں آیا۔ سی سی ٹی وی فوٹیج وہ لمحے قید کر گئی جب نور نے بھاگنے کی کوشش کی، گیٹ کی طرف جاتی وہ لڑکی اور اسے باہر نکلنے کی کوشش صرف اس کی کوشش ہی رہ گئی اور اسے واپس اندر دھکیل دیا جاتا یا پھر اس کو کھینچ کر وہ شخص بے دردی کے ساتھ اسے واپس اندر لیا۔ ناظرین، یہ چند سیکنڈز کی ویڈیو پاکستان کی تاریخ کے سب سے دردناک مناظر میں سے ایک ایسی ویڈیو بن گئی جو آج بھی ڈیجیٹل میڈیا کی سکرینز کے اندر قید ہے۔ عدالت میں یہ کیس چلتا، گواہ پیش ہوتی، ہر پہلو کو ہر لحاظ سے دیکھا اور جانچا جاتا۔ گھر کے ملازمین جن پر یہ الزام تھا کہ انہوں نے اس وقت اس بے سہارا لڑکی کی مدد کیوں نہیں، انہیں بھی عدالت کے سامنے لایا۔ یہ سوال اٹھا کہ اگر وہ دروازہ کھول دیتے تو نور بچ سکتی، شاید اس کا جواب ہاں میں، لیکن حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے ایسا نہیں کیا۔ عدالت نے ناظرین تمام شواہد کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ فیصلہ سنایا کہ ظاہر جعفر کو سزائے موت سنائی جانی چاہیے، اور یہ فیصلہ صرف ایک مجرم کے لیے نہیں، یہ ایک پیغام تھا کہ قانون اس ملک کے اندر موجود ہے جو ظلم کو ہرگز برداشت نہیں کرتا۔ جہاں پر ظلم کی حکومت ہوتی ہے وہاں پر قانون نہیں پنپ سکتا۔ لیکن ناظرین، کہانی یہاں ختم نہیں، اصل سوال اب بھی باقی، ہم بطور معاشرہ آج کہاں کھڑے ہوئے؟ ہماری ترجیحات کیا ہم اپنی اولاد کو صحیح سمت دے رہے ہیں یا ہم انہیں ایک ایسی دنیا میں چھوڑ رہے ہیں جہاں پر اور نور جیسی کئی لڑکیاں جو ہیں اس طرح کے واقعات کا شکار ہوتی ہیں اور جہاں پر اس طرح کے فیصلے کر لیے جاتے ہیں اور کبھی کبھی غلط فیصلے ان بچوں کی زندگی ان سے چھین لیا جاتا ہے۔ ناظرین، نور مقدم کی کہانی ہم سب کے لیے ایک سبق، یہ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ہر چمکتی چیز سونا نہیں ہوا کرتی اور ہر مسکراتا چہرہ مخلص بھی نہیں۔ اعتماد بہت سوچ سمجھ کر کرنا چاہیے۔ یہ کہانی ہر بیٹی کے لیے ایک وارننگ اور ہر والدین کے لیے ایک ذمہ داری کہ اپنی اولاد پر بھرپور نظر رکھیں، ان کے فیصلوں کو سمجھیں، ان کے دوستوں کو جانیں، کیونکہ بعض اوقات ایک غلط فیصلہ زندگی اور موت کے درمیان فرق بن جایا کرتا ہے۔ نور مقدم اب اس دنیا میں نہیں، لیکن اس کی کہانی، اس کا درد ہمیشہ زندہ رہے۔ ایک ایسی کہانی جو ہمیں جھنجھوڑتی رہے گی، ہمیں سوچنے پر مجبور کرتی رہے گی کہ اگر ہم نے اب بھی نہ سیکھا تو شاید کوئی اور نور کسی اور رات اسی طرح خاموشی سے مار دی جائے گی اور سارا معاشرہ ان گارڈز کی طرح خاموش تماشائی بن کر یہ سارا معاشرہ دیکھتا رہے۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ ایسے دوبارہ نہ ہو تو صرف سنیں نہیں بلکہ سمجھیں اور اپنی آواز کو بلند کریں۔ میں ہوں آپ کا میزبان وسیم عباس اور آپ دیکھ رہے ہیں کرائم بیٹ۔ ملتے ہیں ایک اور سچی سٹوری کے ساتھ نیکسٹ ایپیسوڈ میں، ہمارے ساتھ کریں، اور اگر ہماری ویڈیوز آپ کو اچھی لگیں تو ان کو سبسکرائب، شیئر اور لائک کرنا مت